बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का हमारा सवाल अहसन भाई लाहौर से सवाल करते हैं, क्या मर्द और औरत दोनों के लिए बाजू, टांगें और छाती के बाल उतारना जायज़ है? तो मुख्तसरन इसका जवाब ज़िक्र करते हैं कि बालों की 3 किस्में होती हैं। जो जिस्म के बाल होते हैं उनकी 3 किस्में होती हैं। कुछ बाल ऐसे होते हैं जिनको उतारने का शरीयत ने हुक्म दिया है, कुछ बाल ऐसे हैं जिनको उतारना शरीयत ने मना कर दिया, और कुछ बाल ऐसे हैं जिनके बारे में शरीयत खामोश है कि उसके बारे में या उतारने का और ना उतारने का हुक्म या मना नहीं आया। तो ये 3 किस्में होती हैं। जो बाल रखने का हुक्म है मर्द के लिए, सबसे पहले है उसके चेहरे पर दाढ़ी, कि अगर जो है जब उसकी दाढ़ी उगना शुरू हो जाए तो वो उसको काटेगा नहीं, और दाढ़ी को हलक करना ये तमाम उलमा के नज़दीक बिल-इत्तिफ़ाक़ हराम है, जायज़ नहीं है। यानी शेव वगैरह करना, दाढ़ी को हलक करना, मूड़ना, ये बिल्कुल जायज़ नहीं है। और दाढ़ी बढ़ाना ये शरीयत इस्लामिया में मतलूब है। तमाम अंबिया की दाढ़ी थी और नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी दाढ़ी थी, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म भी दिया। एक होता है आदतन कोई काम करना, और एक होता है हुक्मन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई काम कर भी रहे हैं और साथ हुक्म भी दे दें तो वो फ़र्ज़ हो जाता है। तो इसमें सही बुखारी और सही मुस्लिम में नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत सी अहादीस मरवी हैं जिनमें अल्फाज मुख्तलिफ़ किस्म के हैं, जैसे औफ़ू, अरखू, वफ़िरू, आफ़ू वगैरह के अल्फाज मौजूद हैं। जैसे कि सही मुस्लिम में 259 नंबर रिवायत है जिसमें है खालिफुल मुशरिकीन अहफ़ुश शवारिब व औफ़ुल लिहा। इसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुशरिकीन की मुखालफत करने का हुक्म दिया और दाढ़ी के बारे में हुक्म दिया औफ़ुल लिहा, दाढ़ी को पूरा करो। सही मुस्लिम में 260 नंबर रिवायत है जिसमें है जुज़ुश शवारिब व अरखुल लिहा खालिफुल मजूस, मजूसियों की मुखालफत करनी है, और अरखुल लिहा, दाढ़ी को लटकाना है। और सही बुखारी में 5892 नंबर रिवायत है जिसमें सैयदना अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा फरमाते हैं, खालिफुल मुशरिकीन वफ़िरुल लिहा, मुशरिकीन की मुखालफत करो, वफ़िरुल लिहा, और दाढ़ी को वाफ़र करो, व अहफ़ुश शवारिब, और मूँछों को पस्त करो, उनको बिल्कुल छोटा करो। और सही बुखारी में ही हदीस मौजूद है 5893 नंबर पर, नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, आफ़ुल लिहा, दाढ़ी को माफ़ कर दो। तो दाढ़ी रखना, माफ़ करना, लंबी करना ये इस्लाम में मतलूब है और ये फ़र्ज़ है। तो एक पहले बाल ऐसे हो गए मर्द के लिए जिसको उतारना मना है, जिसको दाढ़ी के बाल कहा जाता है। दूसरे नंबर पर जो बाल उतारने मना है औरत के लिए, वो हैं उनके चेहरे के बाल, या कुछ उलमा कहते हैं उनकी जो आईब्रोज़ होते हैं, भवें जिनको कहा जाता है, ये उतारना मना है। इसके बारे में नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हदीस आती है, वो सही मुस्लिम में मौजूद है 2125 नंबर पर, जिसमें सैयदना अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं, लान अल्लाहुल वाशिमाती वल मुस्तवशिमात, अल्लाह ताला ने लानत फरमाई है गूंदने वाली और गुदवाने वाली। गूंदना और गुदवाने का मतलब ये है कि जिस्म में ना एक सुराख किया जाता था छोटा सा, फिर उसमें स्याही भरी जाती थी। जिस तरह आजकल टैटू बनाए जाते हैं, तो उस दौर में भी टैटू वगैरह बनवाए जाते थे, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमा दिया। और ये ख़ास तौर पर ख़वातीन बहुत ज़्यादा करती थी, खूबसूरती के लिए या किसी और मकसद के लिए। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लानत फरमा दी ऐसी ख़वातीन पर जो करती हैं ये काम और जो करवाती हैं। यानी टैटू बनाना और बनवाना मुसलमान ख़वातीन के लिए जायज़ नहीं है, नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लानत फरमा दी। वन नामिसात वल मुतनम्मिसात, और नामिसात और मुतनम्मिसात, इन दोनों पर भी लानत फरमाई। अब नामिसात और मुतनम्मिसात का माना जो है इसमें, यानी नामिसा किसे कहते हैं, इसमें उलमा में इख्तलाफ पाया जाता है कि क्या नामिसा चेहरे के यानी पूरे चेहरे के बाल उखेड़ने वाली, या सिर्फ ये जो हमारी आईब्रोज होती हैं इनको उखेड़ने वाली, इसमें इख्तलाफ पाया जाता है। तो बालों को उखेड़ना लुग़वी तौर पर इसका माना देखा जाए तो बालों को उखेड़ना होता है नतफ़ुश शार, यानी ट्यूज़र वगैरह से, या मोचना, या कोई ऐसी चीज़ जिससे बाल उखेड़े जाते हैं, धागा वगैरह इस्तेमाल किया जाता है, तो उससे चेहरे के बाल उखेड़ना ये लुग़वी तौर पर इसका माना है। लेकिन शरीयत में इसका ख़ास माना है। कुछ उलमा कहते हैं पूरे चेहरा इससे मुराद है, और कुछ कहते हैं कि सिर्फ इससे ये जो आईब्रोज़ हैं वो मुराद हैं। जैसे कि इमाम नववी रहमतुल्लाह अलैह सही मुस्लिम की शरह में जिल्द नंबर 14 सफ़ा 106 पे लिखते हैं कि इससे पूरा चेहरा मुराद है। और इमाम सुयूती एक जगह लिखते हैं कि इससे पूरा चेहरा मुराद है, और एक जगह सुनन नसाई की शरह में सुनन नसाई का हाशिया जो है उसमें जिल्द नंबर 8 सफ़ा 147 है, उसमें फरमाते हैं कि ये नतफ़ुश शारिल जबहा लियतवस्सअल वज्ह, माथे के बालों को उखेड़ना ताकि माथा बड़ा हो जाए। ख़वातीन कुछ ये किया करती थी तो ये मना कर दिया गया। कुछ उलमा कहते हैं कि इससे सिर्फ ये जो आईब्रोज़ हैं वो मुराद हैं। जैसा कि इमाम अबू दाऊद ने सुनन अबू दाऊद में जिल्द नंबर 4 सफ़ा 78 पर यह बात लिखी है कि अन्नामिसा अल्लती तनकुशुल हाजिबा हत्ता तुरिक़हु, कि वो इसे जो है वो बारीक कर देती है ये बालों को, तो ये मना है। और इसी तरीके से शेख अलबानी रहमतुल्लाह अलैह ने भी
اس سے جو ہے وہ جو ہماری آئی بروز ہیں وہ مراد لی ہیں۔ اور سعودی عرب کی جو فتویٰ کمیٹی ہے اس نے بھی یہی کہا ہے کہ ان یزیل شعر حواجبہا، کہ وہ اپنے جو آئی بروز ہیں اس کے بالوں کو باریک کرے۔ بہر صورت دونوں صورتوں میں، یعنی کچھ علماء یہ کہتے ہیں کہ سارے چہرے کے بال، ہاں اگر کچھ ایسے بال ہیں خواتین کے جو مردوں کے مشابہ ہو رہے ہیں یا ایسی جگہ پہ اگاتے ہیں جو اگنے نہیں چاہیے، جیسے مونچھوں کی جگہ پہ ہیں، داڑھی کی جگہ پہ ہیں، اب یہ خاتون کے اگنے نہیں چاہیے، لیکن اگر آ جاتے ہیں تو وہ یہ کاٹ سکتی ہے۔ اس کے علاوہ باقی چہرے کے بال کاٹنا یہ جو ہے وہ کچھ علماء کے نزدیک منع ہے۔ لیکن یہ جو آئی بروز ہیں، بھویں جن کو کہا جاتا ہے، یہ بالاتفاق تمام علماء کے نزدیک حدیث میں جو الفاظ ذکر ہوئے ہیں اس کا جو معنی ہے، تمام علماء کے نزدیک یہ منع ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت فرمائی ہے ایسی عورتوں پر جو یہ کرتی ہیں، چاہے وہ شوہر کو راضی کرنے کے لیے ہے یا جو ہے وہ کسی اور مقصد کے لیے۔ تو سب سے پہلے داڑھی کے بال مرد کے لیے کاٹنا منع ہے۔ دوسرے نمبر پر جو ہے وہ عورت کے لیے اپنے چہرے کے بال اور بالخصوص جو ہے وہ اپنی جو ہے ان کی آئی بروز ہیں اس کے بال کاٹنا یا اس کو باریک کرنا یہ منع ہے۔ دوسرے نمبر پر جو بال ہیں جن کو شریعت نے کاٹنے کا اور ختم کرنے کا حکم دیا ہے، ان بالوں میں سب سے پہلے جو ہے شعر الابط، بغلوں کے جو بال ہیں، بغلوں کے بال اکھیڑنے کا اسلام نے حکم دیا ہے۔ اسی طریقے سے جو زیر ناف بال ہیں وہ چاہے مرد کے لیے ہیں چاہے عورتوں کے لیے ہیں، اور اسی طریقے سے زیر ناف بال مردوں کے لیے عورتوں کے لیے دونوں کے لیے ان کو جو ہے وہ صاف کرنا اور اکھیڑنا ضروری ہے۔ اس میں جو حدیث نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے موجود ہے وہ صحیح بخاری میں 5891 نمبر ہے، جس میں سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا الفطرۃ خمس، فطرت 5 چیزیں ہیں، الختان والاستحداد، ختنہ کروانا، زیر ناف بالوں کو موڑنا، وقص الشارب، اور مونچھوں کو پست کرنا، وتقلیم الاظفار، ناخنوں کو تراشنا، ونتف الابط، اور بغلوں کے بال اکھیڑنا۔ تو اس میں جو حکم ہے وہ ہے اکھیڑنے کا، کہ ہم اکھیڑیں۔ اگر کوئی شخص شروع سے ہی اکھیڑے اپنے بغلوں کے بال تو اسے تکلیف محسوس نہیں ہوتی، لیکن اگر ہم پہلے جو ہے شیو کرنا شروع کر دیں اور بعد میں پھر اکھیڑیں تو اس کی بہت زیادہ تکلیف ہوتی ہے۔ تو اس لیے علماء اجازت دیتے ہیں کہ مقصد شریعت کا ان بالوں کو ختم کرنا ہے، تو اگر اکھیڑنے پر عمل نہیں کر سکتے تو ہم کسی بھی طریقے سے اس کو زائل کر سکتے ہیں، وہ چاہے ہم بلیڈ وغیرہ سے کریں یا ہم جو ہے وہ کسی کریم وغیرہ سے اس کو کریں، تو مقصد جو ہے وہ بالوں کو ختم کرنا ہے۔ اسی طریقے سے دوسری چیز ہے زیر ناف بالوں کو مونڈنا، تو وہ کسی بھی لوہے والی چیز سے، تیز استرا یا ریزر وغیرہ اس سے یا کریم وغیرہ سے اس کو ختم کیا جا سکتا ہے۔ تو وہ جو ہے وہ اس کی جہاں تک، اب اس میں ایک سوال یہ ہوتا ہے کہ بھئی کہاں تک زیر ناف بالوں کو کاٹنا ہے، تو جہاں تک بڑھتے ہیں، دیکھیں نا ہمارا سر ہے تو سر پہ کچھ حصے تک بال بڑھتے ہیں اور کچھ حصے تک بال نہیں بڑھتے، وہ رک جاتے ہیں، جیسے کہ کئی دفعہ گردن پہ بال ہوتے ہیں یا کئی دفعہ جو ہے وہ ماتھے پر یہاں پر بال ہوتے ہیں، یہ اس طرح کے کئیوں کے بال ہوتے ہیں لیکن وہ بڑھتے نہیں۔ تو اسی طریقے سے زیر ناف بال جو ہیں وہ شرمگاہ کے آس پاس جہاں تک بال بڑھتے ہیں وہاں تک کاٹ لیں، اور جو بڑھتے نہیں ہیں ان کو چھوڑ دیں۔ تیسری چیز ہے مونچھوں کو پست کرنا، مرد کے لیے ہے یہ، اگر عورت کی آتی ہیں تو وہ اپنے صاف کر سکتی ہیں تاکہ مرد سے مشابہت نہ ہو۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں یہی حدیث جو ہے اس میں الفاظ موجود ہیں قص الشارب، مونچھوں کے بالوں کو یعنی مونچھوں کو پست کرنا، تو مونچھوں کو چھوٹا رکھنا چاہیے، یہ شریعت نے ہم سے طلب کیا ہے۔ تو 2 قسم کے بال ہو گئے، ایک وہ بال جن کو رکھنے کا حکم ہے، دوسرا وہ بال جن کو کاٹنے کا حکم ہے۔ اس کے علاوہ جو جسم کے باقی بال ہوتے ہیں نا، جیسے بازوؤں کے بال ہو گئے، چیسٹ کے بال ہیں، یا اسی طریقے سے ٹانگوں کے بال ہوتے ہیں، تو اگر کوئی اتارنا چاہے تو اتار سکتا ہے، کیونکہ شریعت جس مسئلے میں خاموش ہو تو اس کی اجازت ہوتی ہے۔ حدیث میں آتا ہے سنن ابن ماجہ میں 3367 نمبر روایت ہے، سیدنا سلمان فارسی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ چیزوں کے بارے میں سوال کیا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے بارے میں فرمایا کہ حلال اللہ تعالیٰ نے جو حلال کر دیا وہ حلال ہے، جو حرام کر دیا وہ حرام ہے، وما سکت عنہ فہو مما عفا عنہ، تو جس سے وہ خاموش رہ گیا ہے تو وہ ایسی چیزیں ہیں جس سے اس نے درگزر کر لیا۔ اب تمہارا دل چاہتا ہے تو وہ کھانے پینے میں استعمال کر لو، یا جو بھی تم نے کرنا ہے اس کے ساتھ کرو، اس کو استعمال کرنا چاہتے ہو کرو، اللہ تعالیٰ نے اسے درگزر کر لیا، معاف کر دیا ہے۔ تو اگر کوئی شخص اتارنا چاہتا ہے لیکن یہ دیکھ لیں کہ میڈیکلی طور پہ اس پہ کوئی نقصان نہ ہو، یعنی اگر کوئی نقصان ہے تو اس سے بچنے کے لیے ضروری ہے کہ ہم ایسا نہ کریں، لیکن اگر ہم ٹانگوں سے، بازوؤں سے یا چیسٹ سے اپنے بال اتارنا چاہتے ہیں تو ہم اتار سکتے ہیں، اس میں کوئی مسئلے والی بات نہیں ہے۔ جزاکم اللہ خیرا۔